बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जो तोशा खाना केस है, आज उसके ऊपर हम खुसूसी तौर पर बात करेंगे, जो कि अपने मंतकी अंजाम की तरफ गामजन है। और ये वो केस है जो कि तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के जो सियासी अंजाम है उसके हवाले से बड़ा अहमियत का हामल है। आज भी उनको आखिरी मरतबा इस केस में जो है वो इस्तिस्ना दिया गया, वो हाज़िर नहीं हुए। अलबत्ता जो गवाहान हैं वो अब इसमें तलब कर लिए गए हैं, और ये वो लोग हैं जो कि उस वक़्त जब इमरान खान वज़ीर आज़म था, ये कैबिनेट डिवीज़न में तैनात थे, और तहाइफ जो आ रहे थे उनकी वो लिस्ट बनाते थे, उसकी वो वैल्यू यानी कि कीमत मुकर्रर करते थे, और फिर ब्रीफ भी करते थे कि कौन सा तोहफ़ा जो है वो मार्केट में कितने का बिक सकता है। इसमें 4 अफसरान जो हैं वो कैबिनेट डिवीज़न के सरकारी, उनको बतौर गवाह बुलाया गया है, और एक प्राइवेट बैंक का जो मैनेजर है उसको भी बुलाया गया है। तो व्यूवर्स, ये जो केस है, इस केस में इमरान खान की जो नाअहली है उसके हवाले से बहुत कुछ कहा जा रहा है कि ये केस उसकी बुनियाद बनेगा, और उनको सज़ा भी इसी केस में हो जाएगी, क्योंकि ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो क्रिमिनल कंप्लेंट है, फौजदारी मुकदमा, वो दायर कर रखा है। जिस तरह मैंने आपको बताया कि अक्टूबर 2022 तक भी ये जो चारों अफसरान थे, ये कैबिनेट डिवीज़न का जो तोशा खाना विंग था वहाँ पर ये तैनात थे। और इसमें कैबिनेट डिवीज़न के जो सेक्रेटरी एडमन हैं अरशद महमूद, डिप्टी सेक्रेटरी कोऑर्डिनेशन हैं फैसल तहसीन, सेक्शन ऑफिसर हैं अली असद, और एसओ हैं तोशा खाना के मोहसन अली। इनको जो है वो बुलाया गया है। साथ ही साथ एक उमैर हुसैन हैं, ये एक प्राइवेट बैंक के मैनेजर हैं, उनको भी कहा गया है कि वो भी गवाह के तौर पर पेश हों, क्योंकि फ़र्द जुर्म जो है वो हो चुकी है, और अब जो है वो स्टेटमेंट्स का जो सिलसिला है वो जारी है। कल जो है वो इलेक्शन कमीशन के जो वकील हैं वो अपने दलाइल देंगे, जबकि पीर को फिर इमरान खान के जो वकला हैं वो भी जो हैं वो दलाइल देंगे, इसका जो फ़र्द जुर्म आयद हुई है उसके हवाले से उसकी मुखालफत में देंगे। अब ये जो अरशद महमूद हैं, ये जिस तरह मैंने बताया कि वो सेक्रेटरी एडमन थे और अभी भी सर्विस में मौजूद हैं, और ये जो तहाइफ की एक लिस्ट आती है और उसकी जो कीमत लगाई जाती है ये उससे मुतल्लक गवाह हैं। बाकी जो 3 अफसरान हैं ये भी 14 अक्टूबर 2022 को जो है वो इन्होंने तोशा खाना की जो दस्तावेज़ात थी, जो जो तहाइफ इमरान खान ने लिए थे, उसके ऊपर इनके दस्तखत जो है वो मौजूद हैं। तो यानी कि पूरा जो विंग है उसके जो ये लोग हैं, ये सारे के सारे उसमें उनके नाम जो है वो शामिल आते हैं। और अब इलेक्शन कमीशन ने ये दरख्वास्त की है कि इनको बुलाया जाए, और साथ ही साथ तोशा खाना के अफसर से असल रिकॉर्ड भी साथ लाने का कहा गया है कि असल रिकॉर्ड जो है वो भी साथ लाया जाए। तो वो अब ये जो चीज़ें आ रही हैं वो काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं रिकॉर्ड में, क्योंकि वो चीज़ें जो है वो अहमियत की हामल हैं कि असल रिकॉर्ड जब आएगा तो और भी जो कच्चा चट्ठा है वो खुल कर सामने आ जाएगा। इसी तरह जो इंसदाद दहशत गर्दी की आज अदालत थी, उन्होंने काबिल ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी जारी किए हैं इमरान खान के, और साथ ही साथ शिबली फराज के ये जो तोड़ फोड़ का केस है इस्लामाबाद में वो भी चल रहा है साथ साथ, तो उसमें भी वो आज पेश नहीं हुई। उनके वकला जो हैं वो तख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, मुसलसल इस्तेमाल कर रहे हैं, फ़र्द जुर्म आयद होती है उसकी मुखालफत कर देते हैं, इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर कर देते हैं, कभी सिक्योरिटी का बहाना बनाकर कभी किसका। तो अभी तो जो एक मेन जो रीज़न समझ आती है, एक दोस्त से बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि ये लगता है कि ये जो हमारे जजेज़ हैं ये भी किसी इंटरनेशनल दबाव में हैं, या कोई ये इनका ऐसा बड़ा सहूलतकार है जो कि मुसलसल इमरान खान को रिलीफ दिलवा रहा है। अदरवाइज़ जो इदारे हैं, जो यहाँ पे हुकूमत मौजूद है, जो दस्तावेज़ात मौजूद हैं, इतना रिलीफ तो कभी किसी को नहीं मिला, तो जितना रिलीफ जो है वो इनको जो है वो दिया जा रहा है। एक तो ये बात होगी।
ابھی کچھ لوگ جو ملازم تھے وہ بھی سوشل میڈیا پہ ایک چیز چل رہی ہے، لیکن وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا اس وجہ سے بھی بہت ضروری ہے کہ آپ بھی سن لیں کہ 3 ملازم تھے زمان پارک میں، تو انہوں نے کوئی اپنی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کرائی ہے، لیکن وہ بھی لگتا ہے کہ بشرا بی بی کے زیر اثر ہے، کیونکہ جو انہوں نے باتیں کی ہیں وہ باتیں جو ہیں وہ ایسی مفوق الفطرت باتیں ہیں کہ یا وہ جنوں پریوں کی کہانیاں ہیں کہ بندہ اس پہ اب یقین کرے یا نہ کرے۔ وہ ایک خانسامہ ہے، وہ کہتا ہے جی کہ مجھے روزانہ کا حکم تھا کہ صرف 2 کلو مرغی یا مٹن کی کڑھائی بنانی ہے، ساتھ 2 کلو چاول بنانے ہیں، اور ماش کی دال یا کوئی اور دال ساتھ بنا لی، اس سے زیادہ نہیں بنانی، اور یہ سارا عمران خان اور اس کے اسٹاف کے لیے ہوتا تھا۔ لیکن جب انہوں نے کہا کہ جب دوپہر کا وقت ہوتا تھا تو ہوتا ہی ہے کہ روز 50-60 لوگ آ جاتے تھے، کھانے کے وقت آ جاتے تھے، تو وہ پھر کھانا اتنا زیادہ خود بخود ہو جاتا تھا کہ جو بنایا 10 لوگوں کے لیے گیا ہوتا تھا تو وہ جناب 60 لوگ کھاتے تھے، اور اس میں جن اپنا حصہ ڈال جاتے تھے، موکل ڈال جاتے تھے، یا کوئی برکت ڈال جاتی تھی، وہ چیز ان کی جانب سے بھی وہ بھی کہی گئی۔ دوسری اس میں جو بات مین ایک چیز جو سامنے آئی، وہ انہوں نے کہا کہ ان کا ایک ڈرائیور ہے کہ وہ اس چیز کے اوپر گفتگو کر رہا ہے کہ جو ٹریول کرنا ہے لاہور سے اسلام آباد تو اس کو یاد نہیں رہا، گاڑی میں پیٹرول کم ہے، گاڑی 300 کلومیٹر تک جا نہیں سکتی، صرف 100 کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر جا کر وہ بند ہو جائے گی، تو وہ پریشان ہو گیا، اس کو یاد نہیں رہا پیٹرول ڈلوانا، اب وہ موٹر وے پہ چڑھ گیا، ساتھ بشرا بی بی بیٹھی ہوئی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ڈرائیور کو دیکھا تو انہوں نے کہا پریشانی ہے، انہوں نے کہا جی پریشانی یہ ہے کہ میں پیٹرول ڈلوانا بھول گیا ہوں، 300 کلومیٹر کا سفر کرنا ہے، ابھی تو وہ نزدیک کے پمپ بھی نہیں ہے، موٹر وے پہ چڑھے ہیں۔ تو بی بی نے کہا کہ آپ نے جو سوئی ہے نا وہ جو آئل والی تیل والی بتانے والی، اس کی طرف آپ نے نہیں دیکھنا، بس آپ گاڑی چلاتے جائیں۔ تو وہ کہنے لگا جی میں گاڑی چلاتا گیا اور سفر طے ہوتا گیا، اور ہم 300 کلومیٹر پہنچ گئے، جبکہ پیٹرول 100 کلومیٹر تک کا بھی نہیں تھا۔ ایک اور ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جناب میں رو رہا تھا، خان صاحب وہ جو جھاڑو دینے والے نہیں ہوتے، تو انہوں نے کہا خاک روب، تو وہ اپنا بیان دیتا ہے، وہ کہا جی ایک دن میں پریشان تھا، گھر کے مسائل کام کرنے کو دل نہیں چاہ رہا تھا، پورے زمان پارک میں جھاڑو دینا تھا، تو انہوں نے کہا کہ آپ زمان پارک میں جو ہے وہ جھاڑو دیں، تو میں بیٹھا ہوا تھا تو جا کے بیٹھ گیا، تو بی بی نے مجھے دیکھ لیا، بشرا بی بی انہوں نے میرے پاس آ کر انہوں نے کہا کیوں پریشان، انہوں نے کہا جی بس گھریلو پریشانی ہے، تو آج میرا دل نہیں ہے کہ میں کام کروں، تو صفائی بھی کرنی ہے، تو بس کوئی مسئلے مسائل ہیں، اس نے کہا بس آپ خیر کریں، صفائی ہو جائے گی تم آرام سے بیٹھو اور پریشان نہیں ہونا۔ تو وہ انہوں نے دیکھا آپ آج آنکھیں بند کر لو، اس نے آنکھیں بند کر لی، آنکھیں بند کر لی، تو وہ اس نے کہا جی میں اب انہوں نے کہا دیکھنا نہیں، بس آپ نے صفائی ہو جائے گی، لیکن وہ اس کو بھی لالچ تھا، شوق تھا، اس نے کہا میں نے ایسے ہی بند آنکھوں میں سے کھولی تھوڑی سی آنکھیں کھول کے نا، وہ چوری چوری آنکھیں کھول کے دیکھا تو 8-9 بندے، اس نے کہا جی وہ میں نے دیکھا کہ وہ بڑے بڑے لمبے لمبے یہ وہ، تو وہ شباز گل جیسے، تو انہوں نے کہا جی وہ جھاڑو دے رہے ہیں، تو یہ چیزیں بھی چل رہی ہیں، یہ اسٹیٹمنٹس بھی چل رہی ہیں، اب آپ دیکھ لیں کہ اس میں کتنی سچائی ہے، لیکن وہ ہے نا فردوس عاشق عوان جو بات کہتی ہیں کہ یہ سچی باتیں ہیں کہ وہ یہ ہپناٹائز مسمرائز اور یہ وہ کرنے میں اپنی رکھتی ہیں، مہارت رکھتی ہیں، اسی کی وجہ سے یہ بھی اس میں استعمال میں آ گئے، تو یہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کے نالج میں لائیں، یہ بھی انٹرسٹنگ باتیں، آپ یقین کریں یا نہ کریں وہ آپ لوگوں کا آپ کے اوپر چھوڑتے ہیں، لیکن یہ چل رہا ہے، تو یہ مختلف قسم کے واقعات ہیں، میں نے وہ آپ کو بتا دیے، توشہ خانہ کا بھی بتا دیا کہ یہ جو کیس ہے وہ تیزی کے ساتھ منطقی انجام کو پہنچ رہا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔